अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद जलालुद्दीन और आप देख रहे हैं खबरनामा। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं तहरीक लब्बैक के धरने के बिल्कुल स्टेज के ऊपर, जहां पर हमारे पास मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, पहले तो हमें बताएं कि जो उन्होंने जो एक वीडियो एक पोस्ट गर्दिश कर रही है जिस पर शहबाज गिल साहब ने लिखा है कि आपके जो रिजवी साहब हैं उन्होंने कहा है कि जो जितना भी ये धरने वगैरह हैं ये आप ख़त्म कर दें और ख़त्म करने के बाद मेरा जो है मतलब जितने भी कानूनी इदारे हैं उनके साथ ताउन करें। तो उस बारे में क्या कहना चाहेंगे? वो बयान जो गर्दिश कर रहा है वो उसमें क्या हकीकत है? देखें जी, पहले तो ये बयान वैसे झूठ है। दूसरी बात ये कि अगर मैंने कहा था कि वीडियो बयान भी साद रिजवी साहब दें और हिरासत में बैठ के बयान दें तो उसको कबूल नहीं किया जाएगा। बयान वही होगा जो यहाँ पे आके वो देंगे और आज़ादाना नहीं। उन्होंने बयान जो दिया है वो रिटर्न दिया है, ऊपर उन्होंने सब कुछ लिखा है, नीचे उन्होंने अपने दस्तखत किए हैं, साथ डेट भी डाली है। तो इस बारे में देखें जी, मैं समझता हूँ कि जिस वक्त ये लेके जाते हैं ना, वहाँ कुछ कागज़ों पे साइन लेते हैं। तो सादे कागज़ पे साइन लेके ऊपर आप जो मर्ज़ी लिख दें, आपसे साइन लेके, मुझसे साइन लेके हमें जो मर्ज़ी लिख दें। मैंने रात को एक मिसाल दी थी कि अगर आप कस्टडी में बयान का कहते हैं तो आप आधा घंटा या 1 घंटा खान साहब को मेरे हवाले करें। इमरान खान साहब भी कहना शुरू कर देंगे मैं रा का एजेंट हूँ, मैं मुसाद का एजेंट हूँ। शेख साहब भी कहेंगे जनाब आला कि मैं खुदकुश बम्बार हूँ। हिरासत में तो जो मर्ज़ी किसी से कहलवा लें, अगर इनमें इखलाकी ज़रूरत है तो उन्हें ले आएँ, तो वो बात करते हैं। अगली बात यह कि वो बार बार लोगों को धोखा दे रहे हैं, अफवाहें फैला रहे हैं। कभी कहते हैं कि जी हम मुआहदे पे कायम हैं, ये हमसे बात नहीं करना चाहते, तो हम आपके ज़रिए कहना चाहते हैं हम बिल्कुल बात करना चाहते हैं। आप लोगों को कह रहे हैं कि जनाब हम अपनी उसी मुआहदे पे कायम हैं बिल पेश करने पे। आप अपना वादा पूरा करें, बिल पेश करें। बिल पेश करना आपकी ज़िम्मेदारी है, इतना ही हमारा आपसे मुआहदा था, तो हम उठ के चले जाएंगे। एक और भी तो बात है ना कि फ्रांस ने अपने जितने भी उनके शहरी यहाँ पर रह रहे हैं पाकिस्तान में, उनको उन्होंने हुक्म दिया है कि आप पाकिस्तान को छोड़कर वापस आ जाएं फ्रांस। तो अगर फ्रांसीसी जो सफ़ीर है वो भी चला जाता है तो क्या आप ये धरना ख़त्म करने का सोचेंगे? बिल्कुल सोचना चाहिए। मकसद तो उसी की मुल्क बदरी है। हमें कोई शौक़ तो नहीं है कि हमारी सूरत जो है ना हमने इस्लामाबाद पहुँचना है। वो फ्रांस का सफ़ीर अगर चला जाता है तो गवर्नमेंट से हमारी सीधी सी बात है कि जो आपने बदअहदी की है तो आप उसका फौरी तौर पे आपको टीवी पे माजरत करनी चाहिए। हमारे अमीर मोहतरम को रिहा करें और वो हमारे हज़ारों कारकुनान जिन्हें आपने बेजुर्म ख़ता पाबंद सलासल किया हुआ है उन्हें रिहा करें, हम उठ के चले जाते हैं। अच्छा, इस तहरीक पर हुकूमत ने पाबंदी भी लगा दिया है, तो अभी आपका क्या लाहेअमल होगा? आप क्या मज़ीद करेंगे? क्योंकि जो उन्होंने पाबंदी कलअदम करार दे दिया गया है हुकूमत की जानिब से, क्या करेंगे आप? लेकिन ये तो एक ज़हनी तौर पे उलझाव पैदा करने के लिए उन्होंने हरकत की है कि भाई आप पाबंदी लगाएंगे, इस तरह के बयानात देंगे तो ये डबल माइंडेड हो जाएंगे और ये अपने मुतालबे से हट के किसी और तरफ निकल पड़ेंगे कि जी हम तो जनाब अच्छे बच्चे जनाब आपके खादिम जैसे आप कहेंगे तो वही करेंगे, आपके साथ सीट एडजस्टमेंट भी करने को तैयार हैं जैसे आप कहेंगे। तो ये हमें किसी और तरफ लेके जाना चाहते हैं। लेकिन हम सीधी सी बात कर रहे हैं कि हम अपने मौक़िफ़ पे खड़े हैं और इस मुक़द्दस काज को हम मुतनाज़िया नहीं बनने देंगे। हमारा बैठना सिर्फ फ्रांसीसी सफ़ीर की मुल्क बदरी के लिए है, इसको किसी और तरफ ना ले जाया जाए। अपने ही पुलिस वालों पे तशद्दुद खुद करके उनको मार के अपने बंदों के ज़रिए सिविल वर्दियों में उसका इल्ज़ाम TLP पे डालना और फिर कहना कि जनाब इस बुनियाद पे हम उन्हें कह रहे हैं कि जनाब कलअदम कर दिया जाए। तो अगर वो 3 पुलिस वालों का नाम लेते हैं तो यकीन मानिए कि जो PTI का प्रोटेस्ट है इसके अंदर इससे कई गुना ज़्यादा जो है पुलिस वालों की वो डेथ हुई है। 126 दिन का धरना लगा लें, PTV पे कब्ज़ा देख लें और पार्लियामेंट के ऊपर हमला देख लें। इसके अलावा खान साहब का बयान कि जो पुलिस वाला मेरे कारकुन को कुछ कहेगा मैं अपने हाथ से उसको फांसी दूंगा, ऐसा बयान तो हमने दिया ही नहीं है। तो किस तरह की बातें करके जो असल दहशतगर्द है वो पाकिस्तान का वज़ीर आज़म हो और जो वज़ीर दाखिला शेख रशीद ये हाल रोड के ऊपर उसकी लाहौर में ही तकरीर थी जब वो कह रहा था ये सारे चलो जाती उमरा की तरफ, जलाओ गिराओ मारो मार दो, सारे मुल्क में आग लगा दो।
جو پورے پاکستان کو آگ لگانے کی بات کرے وہ ظالم تو بن جائے وزیر داخلہ، اور جو پاکستان بچانے کی بات کریں وہ دہشت گرد. یہ تو بس وہی بات ہے، وہ شاید صدر الدین آزردہ کا کلام ہے کہ یا کس کا ہے کہ وہ تو ہم کو کہیں کافر، اللہ کی مرضی ہے، کہ مولانا حسرت معانی کا ہے کہ خود جو سراپے جرم ہے وہی ہمیں کہتے ہیں کہ تم مجرم ہو. جو قاتل ہیں وہ ہمیں تانا دیتے ہیں کہ تم نے جناب خراش لگائی ہے. آپ کسی کو سیدھی گولی ماریں گے یار تو کم از کم تھپڑ مارنے کا تو وہ بے ساختہ وہ اس کے اندر جذبات پیدا ہو جاتے ہیں. اسٹریٹ فائر کرتے ہیں آ کے جب مجمع میں، تو آپ اس کو شابش دیتے ہیں کہ میں پیرامیڈکس اور جناب رینجرز اور پولیس کو شابش دیتا ہوں. آپ مجھے بتائیں کس بات کی آپ شابش دیتے ہیں کہ وہ 30 بندے گرا دیے انہوں نے، سینکڑوں بندے زخمی کر دیے ہیں اور ملک میں افراتفری پھیلا دی ہے اور دنیا کے سامنے پاکستان کو تماشا بنا دیا ہے، اس بات پہ آپ شابش دے رہے ہیں. اچھا، ایک اور بات بھی ہے کہ سوشل میڈیا پر نا جس طرح لوگ کافی آپ کو سراہ بھی رہے ہیں، تو وہ کہہ رہے ہیں، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ آپ کا جو مطالبہ ہے وہ درست ہے، کہ فرانسی جو سفیر ہے اس کو ملک بدر کر دینا چاہیے، ان کی جتنی بھی گستاخیاں ہیں ان کو ملک بدر کر دینا چاہیے. لیکن وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کا جو احتجاج کا طریقہ کار ہے یہ پرامن بھی ہونا چاہیے. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ آپ کو میں فری ہینڈ دے رہا ہوں، آپ دھرنے کے چاروں طرف سے آئیں، غیر جانبداروں کے ایک سائڈ پہ کھڑے ہو جائیں خفیہ کیمرہ لگا کے. کسی خاتون کو جو اپنے کسی کے ساتھ ہوں، عزیز کے ساتھ وہ گزر رہے ہوں بائک پہ آنے جانے میں، کوئی بدتمیزی ہو میں ذمہ دار ہوں. آپ ویسے کسی کو اپنے طور پہ بھیجیں کوئی ایمبولینس، اس کے رستے میں رکاوٹ ہو، یہ بھرا ہوئے مجمع کے سامنے بھی ادھر سے جب گزرے گی آپ کو نظر آئے گا کہ یہ ایسے جناب جس طرح فوجی اپنی پریکٹس میں پھرتیلے ہوتے ہیں، 1 منٹ سے پہلے اس کو رستہ دیں گے. آپ بتائیں کہ ایمبولینسز کو رستہ دیا جا رہا ہے، مریضوں کو، خواتین کو. یہ تو پروپیگنڈا وار ہے کہ میرے پاس ویڈیو ہیں، اگر آپ کو ضرورت ہوں تو آپ لے لیجئے گا. ویسے آپ نے دیکھی ہوں گی کہ پولیس خود ایمبولینس توڑ رہی ہے، پولیس خود بسوں کو توڑ رہی ہے، پولیس خود جناب موٹر سائیکلز کو آگ لگا رہی ہے. تو یہ سارا کچھ کر کے ہمارے اوپر اگر ڈالا جا رہا ہے تو یار اگر میڈیا کے اوپر یہ دونوں موقف دکھائے جائیں تو میرے خیال میں کسی بندے کو ایک رائی کے دانے کے برابر بھی جو ہے نا وہ شک نہیں ہوگا. یہ خود ظالم ظلم بھی کرتے ہیں اور پھر بدنام بھی کرتے ہیں. اچھا، اور سوشل میڈیا پر آج حکومت نے پابندی لگائی ہے، واٹس ایپ وغیرہ، فیس بک وغیرہ، جتنے بھی سوشل میڈیا چیزیں ہیں، تو آپ رابطہ کرنے کے لیے کس چیز کا استعمال کریں گے؟ سوشل میڈیا تو انہوں نے بند کر دیا. دیکھیں جی، سوشل میڈیا کو بند کرنا حکومت کی بکھلاہٹ کا واضح نتیجہ ہے، اس کی واضح علامت ہے. تو میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ سوشل میڈیا بند کر کے، ذرائع ابلاغ بند کر کے خون کی ندیاں بہانا چاہتے ہیں تو آپ اس سے پہلے کہ کوئی بڑا حادثہ ہو، عقل مند بندے کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے کہ آپ ان کے ظلم اور جبر کو لگام دینے کے لیے تحریک لبیک کا ساتھ دیں. الحمدللہ کل سے آج 2 گنا 3 گنا زیادہ مجمع بھی بڑا ہے. ابھی جتنا آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں اس سے زیادہ شاید مسجد کے اندر آرام فرما رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلا ٹائم ہے کہ روزہ بھی بڑا وہ بندے کو لگ رہا ہوتا ہے. میں صرف اپنا موقف دینے کے لیے آپ سے بات کر رہا ہوں، ورنہ میرے اندر جو ہے نا وہ زیادہ بولنے کی ہمت نہیں ہے. لیکن معاملہ یہی ہے کہ رسول اللہ کے جو غلام ہیں وہ جس تیزی سے آ رہے ہیں، انشاءاللہ مزید 1 آدھے دن کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کا جبر دم توڑ دیا گیا. جی، آخر میں ایک سوال آخری پوچھنا چاہوں گا کہ رضوی صاحب کا جو بیان ہے انہوں نے دیا ہے، کہ جو انہوں نے ریٹن میں دیا ہے، تو اگر وہ ویڈیو بیان یا اگر آپ کے سامنے آگے سعد رضوی صاحب کہیں کہ یہ دھرنا ختم کر دیں اور قانونی اداروں سے تعاون کریں تو کیا آپ ان کی بات کو مانیں گے؟ دیکھیں جی، میں نے کہا ٹی وی پہ بھی اگر وہ ویڈیو بیان ان کی حراست میں دیں گے ہمیں منظور نہیں ہے. شورا اس بیان کو قبول نہیں کرے گی. ہاں، وہ وہاں سے رہا ہو کے یہاں پہ آ جائیں، وہ فیصلہ کرتے ہیں. اگر کوئی بھی فیصلہ کریں تو شورا کسی رائے سے اختلاف کر سکتی ہے، لیکن اگر امیر محترم حکم دیتے ہیں تو ہم اس کو ماننے کے پابند ہیں. جی ناظرین، آپ نے تحریک لبیک کے مرکزی رکن شورا کا موقف سنا. اپنا خیال رکھیے گا. ٹیم خبرنامہ کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.